प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर, साबिक सदर शोबा तारीख, गवर्नमेंट एससी कॉलेज बहावलपुर, नवाब सादिक मोहम्मद खान खामिस का 34 साल अहद हुकूमत, जो कि 1924 से 1955 तक मुहित है, वो जितने भी अमीरान बहावलपुर हैं उनके मुकाबले में सबसे तवील तरीन दौर है और इंतज़ाम व इंसराम के सिलसिले में और फलाह व बहबूद के सिलसिले में उनका जो दौर है वो सबसे नुमायाँ है। आपने नज़्म व नस्क़ ममलकत के लिए फलाही और रफ़ाही रियासत का तस्वर पेश किया था और इस मकसद के लिए आपने हवासिल पेलिपकन के जोड़े को रियासती तुगरा यानी स्टेट क्रेस्ट के तौर पर इख्तियार किया था। ये इस बात का तस्वर मिलता है इस निशान से कि रियासत का हुक्मरान फिल वाक़े इन हवासिल की तरह अपनी रियाया के लिए मादरी व पिदरी शफ़क़त के जज्बात से मामूर है, जिन्हें बरूए कार लाकर वो अपनी रियाया की परवरिश और निगहबानी का फरीज़ा सर अंजाम देगा। आपकी इंतज़ामी हिकमत अमली थी कि आपने अपने ज़माने के नाबगाए रोज़गार शख्सियात को अहम ओहदों पर तैनात किया था और इस सिलसिले में आपने किसी रिश्तेदार को मुतय्यन नहीं किया, सिर्फ अहलियत और काबिलियत को जो है मेयार बनाया था। मिसाल के तौर पर वज़ीर आज़म के तौर पे आपके दौर में सर क्राफ्टन, सर सिकंदर हयात, जो बाद में मुत्तहिदा पंजाब के वज़ीर आला रहे थे, नवाब मुश्ताक हुसैन गुरमानी, और इसके बाद आखिर में जो जमहूरी दौर था जिसमें बहावलपुर एक अलहदा यूनिट था, पाकिस्तान का एक सूबा था, उसमें मखदूम ज़ादा सैयद हसन महमूद का नाम सर फहरिस्त है। वज़ीर माल में ए पेंड्रल मून को आपने अपना वज़ीर माल बनाया था, जो कि तारीख़ पाकिस्तान की और हिंदुस्तान की हिस्ट्री पे और रियासतों की हिस्ट्री पे उन्होंने किताबें भी लिखी हैं। वो एक मुसन्निफ़ थे और बहुत अहल शख्स थे। चीफ जस्टिस के तौर पे आपने सैयद मोहम्मद सिराजुद्दीन और मोहम्मद अकबर, जिन्होंने कादियानियों के खिलाफ फैसला दिया था, उनको मुतय्यन किया। सर अब्दुल कादिर, जो कि एक मशहूर अदीब और शायर और एक मुसन्निफ़ हैं, उनको मुतय्यन किया, और शेख दीन मोहम्मद, जो बाउंड्री कमीशन के सरबराह रहे थे। इसी तरह से अकाउंटेंट जनरल के तौर पे आपके दौर में चौधरी मोहम्मद अली, जो कि बाद में वज़ीर आज़म पाकिस्तान बने थे, उनको मुतय्यन किया गया था। टैक्साल, क्योंकि रियासत बहावलपुर का अपना सिक्का होता था और अपने पहले तो सोने और चांदी के सिक्के होते थे और बाद में चांदी के सिक्के आपके दौर में वो बहावलपुर की मिंट में, बहावलपुर की टैक्साल में वो ढाले जाते थे। तो वो मोहम्मद हाशिम गजदर उसके सरबराह थे उस टैक्साल के, जो बाद में पाकिस्तान की कौमी असम्बली के नायब सदर रहे थे। आपके कानूनी मुशीर जो थे वो मुस्लिम लीग के बानी लीडर रहे, सर मोहम्मद शफी, कैद आज़म और अल्लामा मोहम्मद इकबाल, ये सब आपके कानूनी मुशीर रहे हैं। अल्लामा इकबाल ने बहावलपुर का 2 दफ़ा दौरा किया था और 1914 में उन्होंने एससी कॉलेज भी वो तशरीफ लाए थे। तो इसी तरह से शोरा में हफीज जालंधरी का नाम मिलता है। तो हफीज जालंधरी और सर मोहम्मद इकबाल को नवाब सादिक मोहम्मद खान खामिस खसूसियत से इनकी बड़ी पजीराई करते थे और इनको वज़ाइफ भी भेजते रहते थे। नवाब सादिक मोहम्मद खान खामिस के दौर में यहाँ ज़्यादा तो कुछ नहीं कहा जा सकता, अलबत्ता सेहत और तालीम जैसी बुनियादी सहूलियात जो थी उनकी फराहमी रियासत की जिम्मेदारी थी। इस मकसद के लिए रियासत के तमाम हस्पतालों में मरीजों को न सिर्फ बिला मुआवजा इलाज, उनके ऑपरेशन और अद्वियात से लेकर बिस्तर, खुराक, जरासीम कश, पाक लिबास तक उन्हें मुफ्त फराहम किया जाता था। सरकारी डॉक्टरों की को प्राइवेट प्रैक्टिस की कतन कोई इजाजत नहीं थी, इसका तस्वर ही नहीं था। इस तरह से मेडिकल स्टोरों से दवाई लेने की भी कोई जरूरत नहीं थी। ये सब चीजें स्टेट मुहैया करती थी फलाही ममलिकत की हैसियत से। इस तरह रियासत में प्राइमरी से लेकर कॉलेज तक की तालीम तकरीबन मुफ्त थी। 85% बच्चे तलबा जो थे उन्हें फीस नहीं देनी पड़ती थी, क्योंकि उनके वालिदैन की, किसी के वालिद की अगर तनख्वाह या उनकी आमदनी 200 रुपए से कम है, 200 रुपए तक है, तो उसको फीस माफ है। इसे
تعلیم کو زیادہ پرکشش بنانے کے لیے آپ نے تعلیمی وظائف دیے جاتے تھے. مستحق طلباء کے لیے ہاسٹل میں قیام و طعام کی سہولیات بھی بلا معاوضہ میسر تھیں. نواب صادق محمد خان خامس نے 1925 میں مصر کی عظیم دستگاہ جامعۃ الازہر کی طرز پر بہاولپور میں جامعہ عباسیہ کی بنیاد رکھی. آپ اسے ایک بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کا درجہ دینا چاہتے تھے، جس کے شایان نشان کیمپس کی تعمیر کے لیے تخت محل جو چشتیاں کے مقام پر ہے، وہاں سینکڑوں ایکڑ اراضی آپ نے مختص کی تھی، اور اس کے قیام کے لیے اکابرین علی گڑھ کے علاوہ علامہ اقبال، سید سلیمان ندوی، بابا اردو مولوی عبدالحق، علامہ شبیر احمد عثمانی سے صلاح مشورے کر چکے تھے. مگر ریاست کے الحاق پاکستان سے اور پھر اس کے ادغام کی وجہ سے یہ منصوبہ تشنائے تکمیل نہیں ہو سکا. آج ہم جس یونیورسٹی کے پلیٹ فارم سے نواب صادق محمد خان خامس کی شخصیت کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں، وہ آپ کی قائم کردہ جامعہ عباسیہ کی ہی باقیات پر قائم ہے. آپ نے برِ صغیر پاک و ہند کے مسلمانوں کی تعلیمی ترقی کے لیے قائم کیے جانے والے تعلیمی اداروں، خصوصاً مسلم یونیورسٹی علی گڑھ، پنجاب یونیورسٹی، ندوۃ العلماء اسلام، انجمن حمایت اسلام اور اسلامیہ کالج پشاور جیسے تعلیمی اداروں کو بیش بہا عطیات فراہم کیے. یہی وہ ادارے تھے جنہوں نے تحریک پاکستان میں بنیادی کردار ادا کیا. نواب صادق محمد خان خامس کی انہی تعلیمی خدمات کے اعتراف میں 25 مارچ 1934 کو پنجاب یونیورسٹی نے اور 29 ستمبر 1939 کو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی طرف سے آپ کو ڈاکٹر آف لاز کی اعزازی ڈگریوں سے نوازا گیا تھا. واضح ہو کہ آپ کی عزت و تکریم جو برِ صغیر پاک و ہند کے مسلمانوں کے دل میں آپ کے لیے تھی کو ملحوظ رکھتے ہوئے ڈاکٹریٹ کی ڈگریاں آپ کو ان دونوں یونیورسٹیوں کے وائس چانسلر اور پرو وائس چانسلر نے صادق گڑھ پیلیس میں ایک وفد کی صورت میں آ کر خود تفویض کی تھی. اس طرح نواب صادق محمد خان خامس وہ پہلے اور آخری حکمران ہیں جنہیں ان کی علمی خدمات کے اعتراف میں برِ صغیر کی 2 بڑی یونیورسٹیوں کی طرف سے اعلیٰ ترین اعزازات سے نوازا کیا. آپ نے دفاع ریاست کے لیے ایک ڈویژن فوج قائم کی، کیونکہ آپ خود برطانوی فوج کے باقاعدہ کمیشنڈ آفیسر تھے، اس لیے آپ نے اسے اعلیٰ قسم کی تربیت اور جدید اسلحہ سے لیس کیا تھا. یہی وہ فوج تھی جسے آپ نے 1952 میں دفاع پاکستان کی خاطر پاکستانی فوج میں شامل کر دیا تھا. پیلیکن کے نشان والی یہ فوج بلوچ ریجمنٹ کہلائی، جو آج ایک مکمل کور کا درجہ رکھتی ہے، جس کا ہیڈ کوارٹر بھی نواب صاحب کے شاہی محلات میں جو فن تعمیر کا نادر نمونہ ہے وہ قائم ہے. نواب صادق محمد خان خامس کی پاکستان کے سرحدی دفاع سے متعلق یہ حکمت عملی بھی انتہائی قابل ستائش ہے کہ آپ نے 1949 میں ڈیزرٹ رینجرز کی تشکیل کی تھی، اور کئی سالوں تک اس کے اخراجات ریاست کے خزانے سے نہیں، سرکاری خزانے سے نہیں، بلکہ اپنے ذاتی مصارف سے اور اس وظیفے سے جو حکومت پاکستان نے آپ کے لیے بعد میں متعین کیا تھا اس سے ادا کرتے رہے. قیام پاکستان کے بعد سب سے بڑا مسئلہ مہاجرین کی بحالی اور آبادکاری تک کا تھا. ریاست نے 4 لاکھ مہاجرین کی آبادکاری کی، اور اس کے جبکہ انخلا کرنے والے ہندو اور سکھوں کی تعداد صرف 2.5 لاکھ تھی. تمام متروکہ جائیدادیں مہاجرین کو دی گئیں، اور ریاست بہاولپور نے تمام شہروں میں مہاجر کالونیاں زمینوں کی الاٹمنٹ میں حصہ مختص کیا. تو یہ وہ خدمات ہیں، اور بھی بہت ساری ہیں، لیکن وقت کی قلت کے باعث ہم ان کا تذکرہ نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دے، اور انہوں نے پاکستان کے جو خدمات انجام دی ہیں ان کو ہماری قوم ہمیشہ کے لیے اس کو یاد رکھنا چاہیے.